अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब हजरात को जुम्मा मुबारक। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में, यानी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में आज से 4,500 साल पहले बुत परस्ती ऐसी भयानक शक्ल में फैली थी। यानी आज से 4,500 साल पहले बुत परस्ती भयानक फैली थी। अच्छे अच्छे इंसान उलझन में पड़ जाते, यानी अच्छे अच्छे मय करने वाले भी उलझन में पड़ जाते कि अब आदमियत के कैसे सुधारें। बुतों की बंदगी में नंगापन, यानी बुतों की बंदगी में नंगापन, नाच गाने, जिना, जुआ, शराब, भंग, हत्ता के जिन ख्याल माबूदों के बुत बनाकर पूजते, इन्हीं भी संग तरासी में नंगा बदमाश और जानी बताते थे। जानी बताते थे। बुजुर्गों के बुतों को बगैर लिबास के बनाते, यानी बुजुर्गों के बुतों को भी नंगे बनाते, फिर उन्हें को पूजते भी थे। ये ढोलक, मंजीरा, बाजे, गाजे, सीटी, ताली, बांसुरी, बलतर नंग से मजमुए को सरवरी व मस्ती में लाते। कौम के चौधरी, बादशाह और बड़े बड़े लोग भी इसमें आगे होते। यानी बुत परस्ती में उस जमाने में भी थे, आज भी हैं, आइंदा भी रहेंगे। ये क्या ख़त्म होने वाली कहानी नहीं है। जितना दिया है ना, आज भी हमारे लोग समझ रहे हैं कि बुत परस्त ख़त्म हो गए। इन्होंने भी बुत अपने जहनों में रख लके फिर रहे हैं। आज के ज़माने में जब इब्राहिम कुफ्र की हालत में अपने बुतों को तोड़े, तो आज जो बुत परस्त जबान से बोलते फिर रहे हैं, वो नासमझी के तौर पर बुजुर्गों के मज़ार को थान लिए हमारे लोग। कितनी कम अक्ल है। अगर आज दम है किसी को जाकर किसी के धर्म को धोखा दे, धर्म के बारे में बोले। लेकिन इब्राहिम का मामला अलग था। इब्राहिम के कौम उनका कलमा पढ़ी, आदम अलैहिस्सलाम के दौर में उनका कलमा पढ़े, ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में उनका कलमा पढ़े, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में साहबा सामने बैठ को कलमा पढ़े। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी के दीन को ठेस नहीं पहुंचाई। उन्होंने ऐसी हरकत नहीं कि वो तोड़ो, ये तोड़ो, सिर्फ हक बताए। अब ऐसी कौम की इस्लाह हो तो कैसे अल्लाह ताला इब्राहीम अलैहिस्सलाम से इस्लाह का ऐसा काम कराया कि दुनिया में बुत परस्ती की जड़ें हल गई। बदकिस्मती से मक्के वाले भी बुतों की परस्ती में मुब्तला हो गए थे। यानी जो मक्के वाले हैं उन्होंने भी थे। आज तो जिनाखोरी में, शराब में, आम में आज के लोग सऊदी को जाकर उन्हीं लोगों की तारीफ करते हैं। अरे उनकी बदनसीब तो कोई है ही नहीं। खुलेआम जिनाखोरी होती है उधर, खुलेआम बुत ये होती है। तो बुत परस्ती में मुब्तला हो गए थे। तो इन्हें सूरत के नुज़ुल पर इन्हें शर्म दिलाई गई कि शहर के बसाने वाले और काबे की तामीर करने वाले इब्राहिम थे। काबे की तामीर करने वाले कौन थे? इब्राहिम थे।
ان کی مقدس جگہ پر تم نے بت پرستی کو کیسے پسند کیا؟ مکے کی زمین کا شست کاری کے قابل نہیں تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبہ مکرمہ کے پاس حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ہاجرہ کو آباد کیا اور بیت اللہ شریف کی تعمیر کی، یعنی کعبے میں ہاجرہ کو آباد کیا، تعمیر کی، تاکہ اہل حق توحید کے اس رمز میں آ کر سچے دین کی تعلیم اور تربیت اور لذت حاصل کرے۔ طواف، اعتکاف، رکوع، سجدہ صرف ایک اکیلے اللہ تعالیٰ کے لیے کریں اور غیر کی بندگی سے چھوٹ جائے۔ ہم ہمارے اندر کی غیریت نہیں نکال رہے تو ہم الگ خیال غیریت کا لگا کر بیٹھے ہیں، اور بندگی سے چھوٹ جائے۔ اول حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ہاجرہ کو لایا، بسایا، بعد میں اللہ نے زمزم کا پانی جاری کر دیا جو آج بھی لاکھوں لاکھ انسان پیتے ہیں، پھر بھی ختم نہیں ہوتا۔ اور حج کے ایام میں سب لوگوں کے لیے میوہ اور پھل آس پاس سے اتنی برکت کے ساتھ آتا ہے کہ کوئی کمی نہیں پڑتی۔ یہ قدرت کا نظام ہے صاحب۔ اللہ تعالیٰ دعا سب کی سنتے ہیں، قبول جس کی چاہے کریں یا نہ کریں۔ اس لیے حضرت ابراہیم کا آیت نمبر 29 میں قول ہے، میرا رب دعا کا سننے والا ہے۔ یعنی جب اللہ دعا کا سننے والا ہے بولے تو کان ہے کیسر کا ہوا نا، سمیعن، یعنی سننے والا ہے۔ اور اس آیت 40 میں عرض کرتے ہیں کہ اے میرے رب میری دعا قبول فرما۔ 14 ابراہیم آیت 36 اور تا 40، یہ مہمان جوان لڑکوں کی شکل میں فرشتے تھے اور حضرت ابراہیم کے لیے اجنبی تھے۔ اچانک کافی تعداد میں کسی گاؤں میں اونچے پورے جوان آ پڑے تو یوں بھی ڈر اور حیرت کی بات ہے کہ حضرت ابراہیم کو معلوم نہ تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو معلوم نہ تھا کہ آنے والے مہمان انسان کی شکل میں فرشتے ہیں، یعنی انسان کی شکل میں جو آ رہے ہیں وہ فرشتے ہیں۔ حضرت ابراہیم کو بھی معلوم نہیں تھا۔ جب انہوں نے لڑکے کی بشارت دی تب معلوم ہوا کہ یہ تو فرشتے ہیں، یعنی میں اس بشارت سے اور رحمت سے نا امید نہیں ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی بشارت سے نا امید ہونا گمراہ لوگوں کا کام ہے۔ مجھے تو صرف یہ معلوم کرنا کہ صورت پیش آئے گی، مجھے تو یہ معلوم کرنا صورت پیش آئے گی، اور اس بڑی عمر میں مجھے لڑائی کا کس طرح ہوگا۔ حضرت ابراہیم نے سوچا بشارت کے لیے صرف ایک فرشتہ آنا ہی کافی تھا۔ یہاں دیکھا کہ نوجوانوں کا ایک پورا جیتے کا جیتا آیا ہے، یعنی بڑی فوج آئی ہے۔ اس لیے فرشتوں سے دریافت کیا کہ اس کے علاوہ وہ دوسری اور کون سی مہم درپیش ہے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔